अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है यूट्यूब फैमिली। इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 32 यानी कि 32 लेकर हाजिर हुई हूँ। 31 किस्तों का जायज़ा ले लीजिए जो चैनल पे नए हैं, क्योंकि बहुत तफसील के साथ मैं आपको बता चुकी हूँ इंसान और ज़मीन की हुकूमत कैसे चली, इंसान कैसे ज़मीन पे आया और उसकी हुकूमत कैसे कायम हुई, और आगे यहाँ तक का सफ़र आपको तफसीलन बताया जाएगा। और अभी बहुत से एक साथ आपके आगे पेश करती रहूँगी। ये एक टॉपिक है इंसान और ज़मीन की हुकूमत जो आपकी खिदमत में मैं पेश कर रही हूँ। अगर इसमें मुझसे कोई भूल चूक हो गई हो, कोई मुझसे गलत बयानी हो गई हो, तो उसके लिए माज़रत चाहती हूँ, क्योंकि मैं तो पूरे अपने ईमान के साथ अब और पूरी वो बोल देते हैं कि अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जानकर एक एक पॉइंट आपके पास सामने पेश कर रही हूँ जो मुझे मालूमात हासिल हुई हैं। ठीक है। और जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा। अब शुरू करते हैं अपना टॉपिक। जैसा कि पहले मैं बयान कर चुकी हूँ, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत अलैहिस्सलाम। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम और आले यकूब के बारे में पीछे मुख्तसर सा सारा कुछ बयान करने की कोशिश की है। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे ऐस ने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की वतन वापसी के बाद वहां से हिजरत फरमाई और रूम में जाकर रहने लगे। आपकी शादी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बेटी से हुई। आपकी औलाद में से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने नबी मुरसिल हुए। उलमाए तफसीर और मखीन के मुताबिक बयान करती हूँ कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक साहिब सरवत इंसान थे। अल्लाह ने आपको हर किस्म के माल से नवाजा था, मसलन जानवर, मवेशी, गुलाम, हूरें, औलाद और बहुत मालो गनीमत की कसरत थी। गर्ज अल्लाह ने आपको हर चीज़ अता कर की थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के हुक्म की बजा आवरी में कोई कोताही ना करते। इस कदर मेहमान नवाज थे कि जब तक 10 गरीब मसाकीन मुसाफिरों को खाना ना खिलाते खुद भी ना खाते थे। इसके अलावा हमेशा अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। आपकी शादी आप बारे में कई अकवाल मौजूद हैं कि आपकी कई बीवी थी, और कुछ के मुताबिक आपकी शादी हफ्सत यानी कि हज़फत यकूब की बेटी से हुई जिनका नाम लिया था। बाज़ मुफस्सिरीन के मुताबिक आपकी शादी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बेटे अफरीम की बेटी से हुई। इस तरह चंद एक अकवाल और भी हैं, इस ज़िमन में अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। रवायात के मुताबिक आपकी इबादत और रियाजत और बंदगी को देखकर फरिश्ते भी ताज्जुब किया करते थे। एक दिन मलाइका ने बागे रबूबियत में अर्ज की कि या बारी ताला, तेरा जो ये बंदा अयूब है तेरी इस कदर इबादत करता है, तेरी बंदगी में लगा रहता है, ये सब इसके लिए अल्लाह ने इसे बहुत कसीरो मवेशी और औलाद अता की है और दुनिया में हर किस्म के आराम से नवाजा है। इन्हें कोई गम और परेशानी नहीं है और ना ही कोई फिक्र है किसी किस्म की। तो इसके बायस अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, इबादत करते हैं, इनसे कुछ न लिया जाए। चुनाचे अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा, ऐसा हरगिज नहीं है, बल्कि अयूब की इबादत और बंदगी महज मेरी रजा और खुशनुदी के लिए है, ना कि मालो गनीमत हासिल करने के लिए। अगर मैं इसे रंजो मुसीबत और अफलासो तंगदस्ती में डालूंगा तो भी वो कोई शिकायत ज़बान पर नहीं लाएगा, इससे बढ़कर सब्र शुक्र का मुज़ाहरा करेगा और मेरी रजा में राजी रहेगा। चुनाचे अल्लाह ताला ने आपकी तरफ वही नाजिल की और पूछा, क्या ये हाल अच्छा है? लज्जत दुनिया के साथ इबादत और रियाजत करो और शुक्र अदा करो, मेरी अता करो और मेरी नेमतों का शुक्र अदा करो, फिर तंगदस्ती और रंजो आलम और बीमारी वाली हालत अदा करूँ कि सब्र करो इस पर और शुक्र अदा करो उस पर। इसी हाल में भी बेशक मुसीबतों और परेशानियों पर सब्र करने और हर हाल में शुक्र अदा करने वालों का अजर ज़्यादा है। तो आप लोगों को भी कहूँगी, हर मुसीबत जो कोई आती है, आजमाइश आती है, उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ताला ने आपको इस मुसीबत और आजमाइश के लिए चुना है। अल्लाह अपने नेक बंदों को ही इस आजमाइश और मुसीबत में डालते हैं। बाज़ लोग तो सर पकड़ के रह जाते हैं, हाय अल्लाह किसने मुझे इस मुश्किल में डाल दिया।
बहरहाल ये तो एक अलग बात है। तब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि इलाही, मैं हर हाल में शुक्र और सब्र का दामन ना छोड़ूंगा और तेरी ही इबादत करूंगा, तुझ ही से मांगूंगा। चुनाचे मुझे वो अता कर जिससे मैं तेरी और करीब हो जाऊं, तुझे पसंद आ जाऊं। अलगर्ज, आपने अपने लिए मुसीबतों, परेशानियों, तंगदस्ती और बीमारियों का इंतखाब फरमाया कि सब्र करने वालों में शुमार किए जाएं। और एक दूसरी रिवायत मैंने किसी ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह ने आपको बहुत से मालो मवेशी, गुलाम, ज़मीनें और औलाद व फर्जंद की कसरत से नवाजा हुआ है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि इसके ओस तो हम शुक्र और इबादत और रियाजत करते हैं। बस आपका ये कौल बारगाह रब्बी में नागवार गुजरा, आपकी आजमाइश हुई। भला मालो दौलत औलाद जाने के बाद भी आप साबिर शुक्र रहते हैं या इबादत करते हैं? तब आपका मालो असबाब औलाद सब जाते रहे और आपको भी बीमारियों ने घेर लिया। चुनाचे आपकी आजमाइश का दौर अब शुरू हुआ। खबर है कि पहले नुकसान मालो असबाब में हुआ, इसके यकायक बाद सारी चीज़ों में होना शुरू हो गया। औलाद इनकी छत के तले दब कर मर गई। 40,000 मवेशी, भेड़, बकरियां, गायें, ऊंट, घोड़े, हाथी जितने थे सब के सब मर गए। पासबानों ने आकर हजरत को खबर दी। आप इबादत में मशगूल थे। बाद फरागत वो बोले, हजरत आपकी भेड़ बकरियां मैदानों में जितनी थी गैब से आतिश आई और सबको जलाकर राख कर गई। आपने फरमाया, तो मैं क्या करूं, जिसकी थी सो ले गया। फिर इबादत में मशगूल हो गए। बाद इसके चरवाहे ने आके खबर दी कि हुजूर, आपकी सब गायों बैलों को जला गई है। आप इस तरह इबादत में मशगूल हैं। अलगर्ज बारी बारी आपकी हर चीज अल्लाह ताला ले जाते हैं। शुतरबानों ने ऊँटों के मरने की खबर दी। सियासियों ने घोड़ों के जल जाने का वाक़या दिया। आपने यही कहा, मैं क्या कर सकता हूँ, रज़ा इलाही की है। अगर यही है तो मैं सब मालो असबाब और जानवर मवेशी इसी की अता थी। अगर वो दे सकता है तो अपनी चीज़ ले भी सकता है। अगर वही हर चीज़ का मालिक और मुख्तार है तो मैं खुद इसके आगे एक आजिज़ बंदा हूँ, इसके सिवा कुछ नहीं। सो अगर वो ले गया तो ले जाए। तो आखिर में इसकी इमानत थी, इसने ले ली और खुद दोबारा से बाद में मशगूल हो गए। दूसरे दिन एक आग आपके घर पर आ गिरी। घर की हर चीज, सामान, छत, दरवाजे, खिड़कियां, जो कुछ घर में था सब जलकर राख हो गया। तब भी आप इबादत में मशगूल थे। आग के शोले इन पर गिरने को हुए। तब लोगों ने कहा, हजरत आप तो कुछ नहीं बचा, अब तो कुछ कीजिए। हर चीज खत्म हो गई, कुल असासे जाते रहे, फसलें बर्बाद हो गई, मालो असबाब जाता रहा, घर बार आलो औलाद सब खत्म हो गया, अभी कुछ बाकी नहीं बचा। तब हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, अब जान बाकी है सो जो बेहतर है इसमें अल्लाह की रजा है तो यही सही। मैं कैसे इससे शिकवा करूं कि मैं तो अपनी जान का भी मालिक नहीं हूँ, ये भी इसी की अमानत है। सो अगर वो ये भी वापस मांग ले तो मैं राजी, हर रजा में उसके राजी और उसके हवाले कर दूंगा। वरना जब तक मैं इसका शुक्र करता रहूंगा और इसकी इबादत करता रहूंगा, फरमाबरदारी करता रहूंगा, उसमें कोई कुताही ना करूंगा। फिर दूसरे दिन आपके 4 बेटों, 3 बेटियां मौलम के पास पढ़ते थे। इत्फाकन मौलम किसी काम से घर से बाहर थोड़ी देर आकर देखता, क्या है, घर की छत गिरी पड़ी है और लड़के वाले सब इसके नीचे आकर मर गए। चुनाचे वो दौड़ा हुआ हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और खबर दी कि हुजूर, गजब हो गया, आपकी औलाद और मकतब की छत गिरने से नीचे दबकर मर गए। आपने गम ना किया और वो सब शहीद हो गए और अपनी हमेशगी के ठिकाने पर पहुंच गए। और वो बहुत बेहतर है यहाँ की निस्बत। जनो फरजंद, मालो मता, घर बार, मवेशी, माल सब जाता रहा
غم فرزندان نے صبر کرتے رہے، اپنے بیوی کو بھی صبر کی تلقین کی اور فرمایا صبر جنت کی کنجی ہے، کشادگی کی کنجی ہے۔ پھر ایک ہفتہ بعد نماز پڑھتے ہوئے ایک پھپولا پڑا زخم ہوا، جس میں کچھ ہی دنوں میں سارے جسم پر اس طرح پھپھولے پڑے اور زخم ہوئے جسم کا گوشت بھی گل کر پیپ کی طرح بہنے لگا۔ بعض روایات کے مطابق چچج کا مرض تھا یا شدت اختیار کر گیا تھا، اس سے پورا جسم گلنے سڑنے لگا، یہاں تک کہ اس میں سے گوشت نکل کر پیپ کی طرح بہنے لگا۔ آپ کی آزمائش یہی پر نہ رکی بلکہ ان زخموں میں کھلا رہنے کی وجہ سے کیڑے پڑ گئے جو گوشت کو چاٹ چاٹ کر کھانے لگے۔ باوجود اس کے اس قدر شدید بیماری تکلیف میں بھی اللہ کی عبادت میں کوتاہی نہ کرتے بلکہ اور بھی زیادہ عبادت کرتے، اس حال میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتے نہ تھکتے تھے۔ لوگ کہتے اے ایوب، اب بھی تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے جس نے تجھے اس حال میں پہنچا دیا کہ تیرا سب کچھ جاتا رہا، بیماری نے تجھے تنہا کر دیا، کوئی تیرے قریب بیٹھنے سے بھی ڈرتا ہے، کہیں یہ بیماری اسے نہ لگ جائے۔ جسم میں کیڑوں اور گوشت کے گلنے کی وجہ سے بدبو پیدا ہو گئی تو اب کس بات کا شکر ادا کرتے ہو؟ اگر اللہ چاہے تو کیا نہیں کر سکتا، آپ ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں، تو آپ اس سے دعا کیجئے کہ آپ کو پہلے جیسا کر دے، پھر لگے رہنے عبادت اور شکر کرنے۔ تب آپ کہتے کہ جس اللہ نے اتنے سالوں تک خوشحال رکھا، صحت و قوت، گھر بار، مال و دولت عطا کیے، اگر اب مجھے اس حال میں کر دیا ہے تو میں کیسے نہ شکر ادا کروں؟ یہ تمام نعمتوں کی ناشکری ہوگی جو اس نے مجھے عطا کی رکھی تھیں۔ اگر اتنے عرصے وہ مجھے خوشحال رکھ سکتا ہے تو اس قدرت ہے وہ مجھے کچھ عرصہ بعد بدحال بھی کر سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، دنیا میں جو بو گے وہ کاٹو گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر بھی دیں گے۔ تو آگے بتاتی ہوں، اور ہر حال میں اسی سے راضی ہوں۔ حضرت ایوب علیہ السلام فرمانے لگے، میں ہمیشہ اس کی عبادت و فرمانبرداری میں لگا رہوں گا، ایک جگہ پڑے اللہ کی عبادت اور ذکر و تسبیحات میں مشغول رہوں گا، یہاں تک کہ ایک ہی جگہ پڑے رہنے، اٹھنے بیٹھنے، چلنے پھرنے، یہاں تک کہ ہلنے چلنے کی ہمت بھی نہ رہی۔ اسی طرح 4 برس تک فرش پر پڑے رہے، یہاں تک کہ کیڑے آنکھوں میں بھی پڑ گئے تھے۔ خوش و اقربا، اپنے بگانگے محلے والے آپ سے نفرت کا اظہار کرنے لگے تھے، سب سے رشتہ چھوٹ گیا تھا، یہاں تک کہ 4 بیویاں تھیں وہ بھی طلاق لے کر آپ سے بیماری کی وجہ سے دور ہو گئیں، صرف ایک ہی بیوی ہے جو نیک بخت تھی، آپ کے ساتھ آپ کی خدمت کے لیے رہ گئیں۔ جب آپ نے اس سے اس کی مرضی پوچھی کہ سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے میری بیماری اور تنگ دستی کی وجہ سے، تو تم بھی چاہو تو جا سکتی ہو، میری طرف سے تم پر کوئی پابندی نہ ہوگی۔ تب وہ بولیں، اے حضرت، جیسا کہ میں آپ کی صحت اور تندرستی، دولت، نعمت میں شریک تھی، اب اس بیماری اور مصیبت اور پریشان حالی میں بھی آپ کی شریک رہوں گی، آپ کی خدمت کروں گی، رنج و مصیبت میں بھی ساتھ ہی جھیلوں گی، اللہ نے چاہا تو میرے لیے دونوں جہاں میں یہی نجات کا ذریعہ ہوگا۔ چنانچہ اسی حال میں 7 برس بیت گئے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ ایوب 18 برس اس مرض میں گرفتار رہے، تمام بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، ان کی بدبو سے محلے والے تنفر کرتے اور کہتے کہ ہم اس کی بدبو سے محلے میں نہیں رہ سکتے، ہم ڈرتے ہیں خدا نخواستہ اس کی بیماری ہم میں سریت کر گئی تو ہم مر جائیں گے، اس لیے لوگوں نے آپ کو اس گاؤں میں رہنے نہ دیا اور خوش و اقربا نے کسی حال نہ چھوڑا۔ آپ کی خدمت میں صرف ایک بیوی رحیمہ اور 2 شاگرد رہے، چنانچہ جب لوگوں نے آپ کو وہاں رہنے نہ دیا تو آپ کے شاگردوں نے آپ کو ایک ٹاٹ میں لپیٹا اور دوسرے گاؤں میں لا کر رکھ دیا، بس آپ روتے تھے، کہتے تھے کہاں گئی میری سرداری اور میرے فرزند و عزیز، سب کیا ہوئے؟ آج کوئی نہیں جو میرا پریشان حال ہے اس بیماری میں میری حال پرسی کرے، الٹا مجھ سے نفرت کرتے ہیں اور میری بیماری کی وجہ سے مجھ سے کراہت کا اظہار کرتے ہیں۔
مجھے میرے علاقے سے نکال باہر کیا۔ یا اللہ تو ہی میرا مالک ہے، رحم کرنے والا، مہربان، ہر حال میں تیرا ہی آسرا ہے۔ میں صبر و شکر کرنے والا ہوں، تیرا اس حال میں بھی شکر ادا کروں گا۔ آپ اپنے نفس سے کہتے ہیں، شکوہ نہ کرتے بلکہ اپنے نفس کو تان کرتے کہ کہاں ہیں وہ سب جو اچھے وقتوں میں تمہارے قریب تھے۔ اب سوائے اللہ کے کون تمہارا حال پوچھے گا؟ سو وہی مالک برحق ہے، اس کا شکر ادا کرو، ہر حال میں وہی رحم کرنے والا ہے۔ الغرض آپ کو وہاں بھی نہ رہنے دیا ان لوگوں نے۔ آپ کی بیماری کی وجہ سے آپ سے تنفر کا اظہار کرتے تھے۔ الغرض دوسرے گاؤں میں بھی لوگوں نے رہنے نہ دیا تو ان کے شاگردوں نے نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں ایک میدان میں لے گئے اور ایک درخت کی چھاؤں میں وہاں رکھ دیا۔ چند روز حضرت کی خدمت میں رہنے اور ان کے لیے جھونپڑی اور جو لکڑیوں گھاس پھوس سے بنائی تھی تیار کرنے کے بعد وہ دونوں بھی آپ کو چھوڑ کر واپس گاؤں میں چلے آئے۔ صرف ان کی بیوی ان کی خدمت میں رہ گئی۔ وہ ہر روز انہیں اکیلا وہاں چھوڑ کر گاؤں آتی، لوگوں کے گھروں میں محنت و مزدوری کرتی، اس سے جو کچھ ملتا کھانے کو تو لے آتی۔ سو جب کوئی بھی آپ کے پاس نہ رہا تو صرف آپ کی بیوی ہی آپ کے لیے کام کرتی تھی، آپ کو اٹھاتی بٹھاتی اور آپ کے ہر کام کو دل سے کرتی، بلکہ صبر شکر سے آپ کی خدمت میں لگی رہتی۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی اپنی عادت کے مطابق گاؤں کی طرف نکل کر گئیں کہ کچھ محنت و مزدوری کر کے اپنے اور اپنے شوہر کے کھانے کے لیے کچھ لا سکیں، لیکن اس دن ایسا ہوا کہ انہیں کسی نے مزدوری کے لیے نہ بلایا اور وہ انتظار کرتی رہیں۔ اس طرح شام ہو گئی، پھر وہ بی بی حیران و پریشان اور مایوسی کی حالت میں یہ سوچتی ہوئی واپس مڑیں کہ آج میں اپنے شوہر کو کیا کھلاؤں گی اور خالی ہاتھ کسی طرح ان کے پاس جاؤں گی۔ پھر عرض کی، یا اللہ تو ہی میرا رب، تو ہی پریشان حال ہے، تو ہی میری مدد فرما۔ وہ وہاں سے ایک کافرہ عورت کے پاس گئیں اور اس سے کہا کہ اے بی بی، میرا شوہر بیمار ہے، وہ اکیلا ہے، مجھے خوف ہے کوئی موذی جانور یا درندہ اسے نقصان نہ پہنچا دے، میرے پاس کھانے پکانے کو کچھ نہیں ہے، میں خالی ہاتھ بھی نہیں جا سکتی، تم مجھے کچھ عنایت کر دو تو میں کھانے کے لیے کچھ لے جا سکوں گی، اس کے بدلے میں کل تمہارے یہاں مزدوری کر لوں گی، یا جو مزدوری ملی ہے وہ کر کے اس میں سے تمہارا قرض ادا کر دوں گی۔ تب وہ عورت بولی کہ میرا کچھ کام نہیں ہے اور میرا تمہارا اعتبار کیوں کروں؟ خیبر تم کو کل آؤ گی نہ تو میں واپس کس سے لوں گی؟ ہاں مگر مجھے تمہارے سر کے بال پسند آئے ہیں، سو اگر ان میں سے کچھ حصہ مجھے کاٹ کر دے دو تو میں تمہیں کھانے کو کچھ دے سکتی ہوں، یا ان کی قیمت ادا کر دوں گی تو کھانے کو کچھ لے کے چلے جانا۔ تب حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی رو پڑی اور عاجزی کہنے لگی، اے بی بی، اس بات سے مجھے معاف رکھو، یہ بال میرے شوہر کو بڑے پسند ہیں اور اب بیماری میں بھی ان کے ہاتھ عصا پکڑنے کی ہمت نہیں رکھتے اور نہ اتنی طاقت ہے کہ عصے کے سہارے ہی اٹھ سکیں، سو میرے بالوں کو پکڑ کر نماز اور عبادت کے لیے اٹھتے ہیں، سو مجھے بطور قرض کچھ ادا کر دو، میں لوٹا دوں گی۔ بہتریا سمجھانے اور عاجز و انصاری پر بھی عورت نہ مانی اور یہی کہا کہ اگر کھانے کو کچھ نہ لینا ہے تو میری یہ شرط ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کھانا لیے بنا جانا بھی نہیں چاہتی تھیں، ان کو اپنے خاوند کے خیال تھا، سو ناچار اس کی بات مانی اور بالوں کے عوض کھانا خرید لیا اور واپس گھر کی طرف چل پڑی۔ اس جاری ہے، اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو، پڑھنے میں بھول چوک ہو گئی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں، اور یہ بہت تفصیلاً آپ کو میں بتا رہی ہوں، اس میں اگر کوئی غلط بات ہو گئی ہو جو آپ کو ناگوار گزری ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اچھا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ انسان اور زمین کی حکومت میں بہت کچھ سننے کو ملے گا اسلام کے بارے میں، تو میرے ساتھ دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔